नाजरीन, आज हम आपके लिए एक बेहतरीन मालूमात लेकर आए हैं जिससे आप जान सकेंगे क़यामत की कौन सी अलामात का ज़हूर पहले होगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाजमी मुकम्मल देखें ताकि आप तरतीब समझ सकें और इस वीडियो को लाजमी अपने अहबाब में शेयर भी करें। नाज़रीन, तरतीब याद रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले इमाम मेहदी का ज़हूर होगा, फिर दज्जाल का खुरूज होगा, फिर दज्जाल के फितने अपने उरूज पर पहुँचेंगे, फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। कत्ल दज्जाल के बाद के ज़माने में याजूज और माजूज का खुरूज होगा। जिस तरह दज्जाल के शख्सी खुरूज से कबल इसके दज्जाली साथी और फितनों का सिलसिला तो कब से जारी है, इसी तरह याजूज माजूज के हकीकी और शख्सी खुरूज से कबल इनके निज़ाम के नफाज के मुख्तलिफ सूरतें और फिर याजूज माजूज की शैतानी फौज और नुमाइंदगान का खुरूज तो पहले भी हो सकता है। उलमाए कराम इसका हरगिज़ इनकार नहीं करते। इसको अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने याजूज माजूज के हवाले से मिल्लत इस्लामिया को अपने ज़माने के फितनों और मगरबी तहजीब और सियासी माशरती निज़ाम और अखलाकी इन्हतात के नुकसानात से मुतनब्बे करते हुए कुरान करीम की एक आयत की रोशनी में बयान किया था। उन्होंने कहा था, खुल गए याजूज और माजूज के लश्कर तमाम, खुल गए याजूज और माजूज के लश्कर तमाम, चश्मे मुस्लिम देख ले तफसीर हुर्फ यंसिलून। अब इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि याजूज और माजूज का कत्ल दज्जाल के ज़माने के बाद शख्सी और हकीकी खुरूज होगा ही नहीं। उलमाए कराम इस तसव्वुर का इनकार करते हैं। इस तरतीब को अच्छी तरह जहन नशीन कर लीजिए। इस ताल्लुक से एक मुखफ़फ़ आपको बताते हैं। इसके ज़रिए तरतीब आपको आसानी से समझ आ जाएगी और याद भी हो जाएगी। आप लफ्ज़ मुद्दई याद कर लें। इस लफ्ज़ का मतलब है दावा करने वाला। जैसा कि आप जानते हैं दज्जाल भी मुद्दई होगा, यानी दावा करने वाला होगा। पहले दज्जाल विलायत का दावा करेगा, फिर नबूवत का दावा करेगा और आखिर में खुदाई का दावा करेगा। तो इस लफ्ज़ मुद्दई को अलामत आखिरुज़्ज़मा से दज्जाल के झूठे दावों के हवाले से भी एक मुनासिब मुताबिकत हासिल है। तो अगर आप इस मुखफ़फ़ को यानी लफ्ज़ मुद्दई को याद रखेंगे तो अलामत क़यामत की पहली तरतीब तो आप कभी नहीं भूलेंगे। मीम से महदी, दाल से दज्जाल, ऐन से ईसा और ये से याजूज माजूज। मुद्दई में सबसे पहले मीम है तो सबसे पहले सैयदना हज़रत इमाम महदी का ज़हूर होगा। फिर दाल यानी दज्जाल इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 7 या 9 साला दौर हुकूमत के बाद दज्जाल का खुरूज होगा। मुद्दई दाल के बाद ऐन दज्जाल के फितनों के उरूज के बाद सैयदना ईसा का नज़ूल होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और कत्ल दज्जाल के बाद फिर ये यानी याजूज माजूज। मुद्दई के आखिर में ये है यानी नज़ूल ईसा के बाद जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को मकाम लुत्फ़ पर कत्ल करेंगे, कत्ल दज्जाल के बाद के ज़माने में याजूज और माजूज का खुरूज होगा। मीम से महदी, दाल से दज्जाल, ऐन से ईसा और ये से याजूज माजूज। हम उम्मीद करते हैं इन 4 अलामात और वाक़यात की तरतीब आपको अभी याद हो चुकी होगी। ये इंतहाई आसान तरीका है। अपने घर में अपने बच्चों को भी ये तरतीब याद करा दें। बहैसियत मुस्लिम वाक़यात का ये इल्म हमारे लिए इंतहाई अहम है। देखिए, जैसे इंसानी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है, उसी तरह कायनात की ज़िंदगी की भी सबसे बड़ी हकीकत क़यामत है। मौत इंसान की दुनियावी ज़िंदगी को ख़त्म कर देती है और क़यामत कायनात की ज़िंदगी को ख़त्म कर देगी। इसलिए अलामत क़यामत को समझना हमारे दीन का इंतहाई अहम हिस्सा है, लेकिन अफसोस इस पर बहुत कम तवज्जो दी जाती है। नाजरीन, इन 4 की तरतीब और एक की जब वाज़े अलामतें आप जहन नशीन कर लेंगे तो फिर इनके बाद की अलामात और इसके दौरान ज़ाहिर होने वाली अलामात की तरतीब को अहादीस की रोशनी में समझना और फिर याद रखना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। जैसे ज़हूर महदी अलैहिस्सलाम से पहले की वाज़े अलामात में से एक अलामत नहर फ़रात का खुश्क होना है, फिर दरियाए फ़रात से सोने का पहाड़ नमूदार होना और बाद ज़हूर महदी सफ़ियानी की फ़ौज का ज़मीन में धंस जाना। इसी तरह खिलाफत मिनहाज अला नबुव्वा का नफाज इमाम महदी का दौर हुकूमत में अरब दुनिया के अलावा भी रोम, कुस्तुनतुनिया और दुनिया के बड़े बड़े ममालिक में इस्लाम की हुकूमत। इस तरह इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कम अज़ कम 7 या 9 साला दौर हुकूमत में खुशहाली और अमन व सलामती का दौर, जब हर एक के पास माल और दौलत की फरावानी होगी। मुस्लिम दुनिया में सोने और चांदी की कसरत होगी। ये मुस्लिम दुनिया की माशी उरूज का दौर होगा। फिर उस दौर का आना जब अल मलहमतुल कुबरा यानी अरमागडोन वो सबसे खौफनाक और तबाहकुन जंग होगी, जिसके नतीजे में फिर गुर्बत और मुफलिसी, भूख और प्यास, कहत साली का दौर आएगा और दुनिया फिर उस पुराने दौर में लौट जाएगी, यानी घोड़ों और ऊँटों तलवारों का दौर। फिर कुस्तुनतुनिया और रोम की फतह के बाद दज्जाल का खुरूज और दज्जाल के फितनों का ज़माना
اور پھر سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول اور قتل دجال کے بعد پھر ایک مرتبہ وہ امن و سلامتی کا زمانہ جو حضرت مہدی علیہ السلام کے دور خلافت میں چند سالوں کے لیے آیا تھا، اس مال و ثروت، امن و سلامتی اور خوشحالی کے زمانے کا دوسری مرتبہ لوٹ آنا، اور اسی طرح یاجوج ماجوج کا خروج، اور پھر یاجوج ماجوج کی موت، پھر دخان یعنی کہ ایک دھوئیں کا نکلنا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پردہ فرمانا، مسلمانوں کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جنازہ پڑھنا، مدینہ منورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تدفین، اسی طرح سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، پھر توبہ کے دروازے کا بند ہو جانا، پھر دابت الارض کا خروج، زمین کے اس جانور کا حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصے سے کفار کے چہروں کو سیاہ کر دینا اور مومنین کے چہروں کو روشن کر دینا، اور یوں کفار اور مومنین میں تفریق کر دینا۔ پھر اس کے بعد کے زمانے میں شام اور یمن سے ایک ہوا کا چلنا اور اس کے ذریعے مومنین کی روح کا قبض ہو جانا، اور مومنین کی وفات کے بعد یعنی قبض ارواح مومنین کے بعد کفار کی اور جانوروں درندوں والی زندگی کا زمانہ، پھر سور اور آگ کا لوگوں کو میدان محشر کی طرف دھکیلنا، مردوں کا قبروں سے اٹھنا، حشر و نشر، پھر قیامت کا واقع ہو جانا۔ محترم ناظرین، یہ ترتیب بحیثیت مسلم ہر ایک کو یاد ہونی چاہیے۔ ہمارے بچے کو ان واقعات اور نشانی کی ترتیب اور ان کی علامات کا علم ہونا چاہیے، اور تربیت اولاد کے حوالے سے والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس علم کو خود بھی سیکھیں اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں۔ اس لیے آپ کی آسانی کے لیے لفظ مدعی کو پیش کیا ہے تاکہ آپ آسانی سے سمجھ سکیں اور یاد کر سکیں۔ اگر آپ ان پہلے 4 واقعات کی ترتیب کو یاد کر لیں گے تو پھر آپ کو ان کی علامات کو یاد کرنا بھی بہت آسان ہو جائے گا، اور پھر ان کے بعد کے واقعات اور نشانی کی ترتیب اور ان کی علامات کو بھی سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی۔ ان تمام واقعات اور نشانی اور علامات قیامت کی ترتیب کے حوالے سے عوام بہت زیادہ الجھن کا شکار ہے، اور بڑی بڑی کتابوں کے مطالعے اور طویل بیانات سننے کے بعد بھی احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ان واقعات کی ترتیب کو سمجھ نہیں پاتے۔ ہم نے جو آپ کو بھی تعلیم دی، اس تعلیم کو ہم نے اہل سنت کے ایک بہت مشہور عالم دین حضرت علامہ مفتی شیخ ثاقب اقبال شامی صاحب سے حاصل کیا ہے۔ یاد رہے، سوشل میڈیا پر آپ کو بہت سے ایسے چینل ملیں گے جو قیامت کی نشانیوں پر گفتگو کر رہے ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسے چینل ہیں جو صرف کمانے کے لیے بے بنیاد باتیں لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں، جس بات کا کوئی حوالہ نہیں ملتا یا کسی عالم سے بھی وہ بات ثابت نہیں ہو رہی ہوتی۔ ایسے لوگ آپ کے ایمان پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا کہ امام مہدی کے حوالے سے لوگوں نے دعوے کیے ہیں کہ ان کا ظہور سن 2023 میں ہوگا۔ اب آپ دیکھیں، سن 2024 بھی اپنے اختتام کی طرف رواں دوا ہے، اب 2025 کے لیے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ یاد رہے، امام مہدی کا ظہور کون سے سال میں ہوگا اس کا علم صرف اللہ کو ہے۔ جب تک جن نشانیوں کا ذکر احادیث میں آیا ہے وہ پوری نہیں ہوگی، تب تک کسی کی بھی بات پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ احادیث میں موجود ہے کہ اگر قیامت میں ایک دن بھی باقی رہا اور امام مہدی کا ظہور نہیں ہوا تو اللہ تعالیٰ اس دن کو طویل فرما دے گا۔ اس ویڈیو میں آپ کو جتنی نشانیاں بتائی گئی ہیں ان سب پر ہم تفصیلی ویڈیو بنا چکے ہیں۔ آپ ترتیب سے ان ویڈیوز کو دیکھیں۔ ہر بڑی شخصی نشانی کے ظاہر ہونے سے پہلے کون سی نشانی ظاہر ہوگی، ان تمام ویڈیوز میں حوالوں کے ساتھ موجود ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔